नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम सूरतुल बकरा की आयत नंबर 8 से 20 तक का इंशाअल्लाह तर्जुमा पढ़ेंगे। अल्लाह सुब्हानहु व तआला का फरमान है, व मिनन नासि मन यक़ूलु आमन्ना बिल्लाहि व बिल यौमिल आखिर व मा हुम बिमुमिनीन सदक़ल्लाहुल अज़ीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली आमीन या रब्बल आलमीन। कल हमने अल्हम्दुलिल्लाह सूरतुल बकरा की आयत नंबर 1 था 7 पढ़ा था तर्जुमा इसका। हम हकीकत में तो कुरान हकीम का तर्जुमा ही पढ़ रहे हैं और थोड़ी बहुत मुख्तसर सी वजाहत भी साथ पढ़ रहे हैं। तो पिछले रकू में 2 गिरोहों का ज़िक्र आ गया था। एक वो गिरोह जिसने कुरान करीम की दावत से इस्तिफ़ादा किया, फ़ायदा उठाया, उनका दिल पाक था, फितरत सलीम थी, तो वो हिदायत उन्होंने कबूल कर ली। दूसरा गिरोह वो था जिसने हक़ को पहचान लिया लेकिन अपनी तासुब, अपनी ज़िद, हट धर्मी की वजह से हक़ को उसने नहीं माना और उसको रद्द कर दिया। उनका ज़िक्र भी इख्तिसार के साथ हमने कल पढ़ा। आज हम तीसरे गिरोह का ज़िक्र पढ़ेंगे। अल्लाह सुब्हानहु व तआला फरमाते हैं, व मिनन नासि मन यक़ूलु आमन्ना बिल्लाहि, और लोगों में से कुछ ऐसे भी हैं जो कहते तो ये हैं कि हम ईमान रखते हैं अल्लाह पर, हम ईमान लाए अल्लाह पर, व बिल यौमिल आखिरी, और आखिरत के दिन पर, क़यामत के दिन पर भी हम ईमान रखते हैं, यौम आखिर पर भी, व मा हुम बिमुमिनीन, मगर वो मोमिन नहीं है, वो हकीकत में मोमिन नहीं है। यानी वो लोग कहते हैं, दावा करते हैं हम अल्लाह पर ईमान रखते हैं, आखिरत के दिन पर ईमान रखते हैं, लेकिन अल्लाह फरमाते हैं वो हकीकत में मोमिन नहीं है। इससे अक्सर बेशतर जो मुफस्सिरीन कराम ने जो राय ली है वो है कि वो फरमाते हैं कि ये मुनाफिकीन का जिक्र है कि जो जिन्होंने कलमा पढ़ा, जो मुसलमान हो गए, लेकिन जब दीन के तकाज़े उनके सामने आए तो उन्होंने उसे अदा नहीं किया और दुनिया की मोहब्बत उनके दिलों में घर कर गई और दीन की अपनी ज़िम्मेदारियाँ, अपने तकाज़े उन्होंने अदा नहीं किए। एक रिवायत में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रास कुल्ली खतियतिन हुब्बुद दुनिया, दुनिया की मोहब्बत होती है, हर गुनाह की जड़ बुनियाद बनती है। जो दुनिया की मोहब्बत इंसान को आगे नहीं बढ़ने देती। इस दुनिया की मोहब्बत में माल, बीवी, बच्चे, घर बार की मोहब्बत, ये सारी मोहब्बतें आ जाती हैं। जैसे अल्लाह सुब्हानहु व तआला सूरह तौबा आयत नंबर 24 में इरशाद फरमाते हैं कि 8 मोहब्बतें हैं वहाँ दुनिया की चीज़ें, और 3 मोहब्बतें हैं जो अल्लाह, उसके रसूल और उसके रास्ते में जिहाद की मोहब्बत। अगर ये एक पलड़ा बानी मोहतरम फरमाया करते, अगर एक मिज़ान कायम किया जाए उसमें तुम 8 मोहब्बतें एक तरफ रख दो, दुनिया की मोहब्बतें, 3 मोहब्बतें एक तरफ रखो, अल्लाह, उसके रसूल और उसके रास्ते में जिहाद की मोहब्बत। अगर तो ये पलड़ा भारी है, अल्लाह, उसके रसूल की मोहब्बत वाला, उसके रास्ते में जिहाद वाला, तो फिर तो है खैर। अगर ये दुनिया की मोहब्बतों वाला पल्ला भारी हो गया, फिर अपने ईमान की फ़िक्र करो। अल्लाह सुब्हानहु व तआला सूरह तौबा में इरशाद फरमाते हैं, फरमाया कुल इन काना आबाउकुम, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दीजिए, अगर तुम्हारे बाप दादा, आबाउकुम तुम्हारे बुजुर्ग, तुम्हारे बाप दादा, कुल इन काना आबाउकुम व अबनाउकुम, और तुम्हारे बेटे औलाद तुम्हारी, व अबनाउकुम व इख्वानुकुम, और तुम्हारे भाई, व अज़वाजुकुम, और तुम्हारे ज़ौज, मर्द के लिए बीवी, बीवी के लिए उसका खामंद यानी ज़ौज। तो फरमाया इन काना आबाउकुम व अबनाउकुम व इख्वानुकुम व अज़वाजुकुम व अशीरतुकुम, और अगर तुम्हारे रिश्तेदार, बिरादरी, कौम, कबीला, ये तुम्हें ये मोहब्बतें ज़्यादा हैं अल्लाह, उसके रसूल की मौज़े, व अज़वाजुकुम व अशीरतुकुम व अम्वालुन इक़्तरफ़्तुमूहा, और वो माल जो तुमने बड़ी मेहनत से कमाया। जो इंसान माल खुद कमाता है ना जी, उसकी बड़ी कदर होती है। जो माँ बाप की कमाई हो ना, अक्सर ना फरमान औलाद, ना हंजार औलाद, वो फजूल खर्ची में भी उड़ा देती है, लेकिन जो बंदा खुद कमाता है उस माल की उसे बड़ी कदर होती है। अक्सर हम सुनते हैं लोगों के मुंह से कि ये तो मैंने मेहनत से कमाया जी, ये तो मैंने बड़ी मेहनत से कमाया, उस माल की बड़ी कदर करता है इंसान। अल्लाह ने भी उस माल का जिक्र किया, वाम वाल एक तरफ तो मुँहा व तिजारत उन तख्शौन का साधा, और वो तिजारत जिसका मंदे का तुम्हें अंदेशा रहता है। भाई मैं अल्लाह के रास्ते में चला जाऊँ, मैं दीन सीखने निकल जाऊँ, मैं अल्लाह के रास्ते में निकल जाऊँ, मैं जिहाद के लिए निकल जाऊँ, पीछे मेरा कारोबार का क्या बनेगा। तो तिजारत की वजह से, काम काज की वजह से भी लोग अपने घर बार को नहीं छोड़ते, अपने आराम को नहीं छोड़ते, अल्लाह के रास्ते में नहीं निकलते। तो फरमाया व अज़वाजुकुम व अशीरतुकुम व अम्वालुन इक़्तरफ़्तुमूहा व तिजारतुन तख्शौन कसादहा व मसाकिन तर्ज़ौनहा, और वो जो घर तुम्हें बड़े पसंद है, जो तुम्हारे रहने के घर है। हर इंसान को अपना घर पसंद होता है, घर का सुकून, घर का आराम। जो बंदा घर बनाता है उससे मोहब्बत भी बहुत होती है। तो अपने घरों का अगर तुम्हें आराम ये ज़्यादा पसंद है, व मसाकिन तर्ज़ौनहा अहब्बा इलैकुम मिनल्लाहि, अगर ये दुनिया की मोहब्बतें तुम्हें ज़्यादा पसंद है, मिनल्लाहि, अल्लाह से, व रसूलिही, और उसके रसूल से, व जिहादिन फ़ी सबीलिही, और अल्लाह के रास्ते में जिहाद करने से। अब हर आदमी कहेगा मेरे दिल में अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत बहुत ज़्यादा है जी, मुझे तो घर बार, बीवी, बच्चे, हर चीज़ से ज़्यादा अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत है।
آگے فرمایا وہ جہاد فی سبیل ہی. یہ چیک کرو ذرا تم اللہ کے راستے میں جہاد کر رہے ہو نہیں کر رہے, اسٹرگل کر رہے ہو کہ نہیں کر رہے, جد و جہاد کر رہے ہو کہ نہیں کر رہے. اگر کر رہے ہو اللہ کا شکر ادا کرو, اگر نہیں کر رہے پھر تمہارا دعویٰ جھوٹا ہے, تمہارے دل میں پھر وہ حقیقی ایمان نہیں ہے. کیوں؟ جو ایمان تمہیں تمہارا گھر سے لے کر مسجد تک نہیں جا سکتا وہ تمہیں جنت تک لے جائے گا. خود سوچو ذرا, اپنا حساب کر لو. جیسے حدیث میں فرمایا اپنا حساب اپنی موت کے وقت آنے سے پہلے خود کر لو. اس سے پہلے حساب کر لو کہ تم سے حساب شروع کر لیا جائے, تم سے حساب لیا جائے. تم سے حساب لینے والے فرشتے کرام کاتبین آ جائیں, تمہارا معاملہ چیک کیا جائے, اس سے پہلے خود حساب لگا لو. ہر آدمی حساب کرتا ہے, سمجھدار ہے, اسی کو ہم مراقبہ کہتے ہیں. انسان تھوڑا بیٹھے تنہائی میں, اپنے لیے وقت نکالے, اس میں سوچے جس کام کے لیے اللہ نے مجھے دنیا میں بھیجا ہے کیا میں وہ کر رہا ہوں. اگر کر رہا ہوں تو الحمدللہ, اگر نہیں کر رہا بل الانسان والا نفسہ بصیرہ. ہر شخص اپنے آپ کو خوب جانتا ہے. آپ اپنے آپ کو بہتر جانتے ہیں, میں اپنے آپ کو بہتر جانتا ہوں. اگر کر رہے ہیں تو اللہ کا شکر ادا کریں, نہیں کر رہے تو اپنی فکر کریں, آخرت کی فکر کریں. تو اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں یہ اپنا حساب کرنے کی, اپنی موت سے پہلے اپنا حساب کرتے رہنے کی بھی اللہ پاک ہمیں توفیق عطا فرمائے. تو فرمایا یہ وہ لوگ ہیں, وہاں فرمایا اس آیت میں پوری کر لوں, فرمایا فتربصوا حتی یأتی اللہ بامرہ. اگر یہ دنیا کی محبت ہے, تمہیں اللہ, اس کے رسول اور اس کے راستے میں جہاد کی محبت سے زیادہ عزیز ہے, فتربصوا تو انتظار کرو, صبر کرو, یہاں تک کہ حتی یأتی اللہ بامرہ, اللہ اپنا حکم لے آئے, یا اللہ کا کوئی حکم آ جائے, یا تمہاری موت کا وقت آ جائے. جو بھی اللہ فیصلہ تمہارے بارے میں فرما دے. حتی یأتی اللہ بامرہ واللہ لا یہدی القوم الفاسقین. اللہ جھوٹے لوگوں کو, مفسد لوگوں کو, جو دعوے تو بڑے کریں کہ اللہ ہم تو تجھ پر ایمان رکھتے ہیں, تیرے نبی پر ایمان رکھتے ہیں, لیکن نبی کی سنت کے مطابق زندگی نہ گزاریں اور اپنی من مرضی پر زندگی گزاریں, اللہ اس کے رسول کی اطاعت نہ کریں. اللہ فرماتا ہے تو پھر اللہ بھی ایسے جھوٹوں کو ہدایت نہیں دیتا. اللہ اسے ہدایت دیتا ہے جو ہدایت کے راستے پر آنا چاہتا ہے, جو چلنا چاہتا ہے. اللہ اس کے لیے راستے آسان کر دیتا ہے. جو چلنا ہی نہیں چاہتا تو اللہ بھی زبردستی ہدایت نہیں دیتا. دنیا کا یہ دستور ہے, یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا حکم ہے, فیصلہ ہے. وَلَوْ شِئْنَا لَآتَيْنَا كُلَّ نَفْسٍ هُدَاهَا. اللہ پاک فرماتے ہیں ہم چاہیں نا ہم ہر نفس کو ہدایت دے دیں, اللہ سب کو نیک کر دے. اللہ کے لیے کوئی مشکل کام ہے؟ وَلَوْ شِئْنَا لَآتَيْنَا كُلَّ نَفْسٍ هُدَاهَا وَلَٰكِنْ حَقَّ الْقَوْلُ مِنِّي لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ. لیکن میرا یہ قول اللہ فرماتا ہے پورا ہو کر رہے گا, میں جہنم کو جنوں اور انسانوں سے بھر کے رہوں گا. بہت تھوڑے لوگ ہوتے ہیں جو اللہ کے دین پر عمل کرتے ہیں. اللہ ہمیں اپنے دین پر عمل کرنے والا بناتے ہیں. فرمایا وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ. اور لوگوں میں سے کچھ ایسے بھی ہیں جو کہتے تو یہ ہیں کہ ہم ایمان رکھتے ہیں اللہ پر, آخرت کے دن پر, مگر وہ مومن نہیں ہیں, وہ حقیقی مومن نہیں ہیں. وجہ کیا ہے؟ علماء اکرام فرماتے ہیں وہ منافقین کا یہاں پہ تذکرہ ہے کہ دنیا کی محبت نے انہیں اللہ اور اس کے رسول کے راستے میں آگے نہیں بڑھنے دیا, دین پر عمل نہیں کرنے دیا. تو دنیا کی محبت جب دلوں سے نکلتی ہے تو دین آتا ہے, اللہ کی محبت پیدا ہوتی ہے. جیسے فرمایا کہ اگر تمہارے دل مردہ ہو گئے ہو نا تو گھبراؤ نہیں, اپنے دل کی زمین کو نرم کرو. جیسے تم زمین سخت ہو جاتی تو کیا کرتے ہو, اس پر ہل چلاتے ہو نا, پہلے بیج ایسے نہیں ڈال دیتے, پہلے زمین نرم کرتے ہو, اس پہ بیج ڈالتے ہو پھر نرم کر کے. تو اپنے دل کی زمین کو نرم کرو. یہ کیسے نرم ہوگی؟ اپنے مال کی محبت کا حل چلاؤ, اپنے مال کو اللہ کی راہ میں خرچ کرو, تمہارا دل نرم ہو جائے گا. اور یہ آزمائی ہوئی باتیں ہیں, آپ جب اللہ کی راہ میں خرچ کر کے بیٹھے ہوں گے آپ کے دل پر بات اثر کرے گی, دین کی بات ہو رہی ہوگی, اثر کرے گی. آپ خرچ نہیں کریں گے آپ دل سخت ہو جاتے ہیں, پھر بندے کے دل پر بات اثر نہیں کر رہی ہوتی. اس لیے فرمایا لوگوں اللہ کی راہ میں کچھ نہ کچھ صدقہ خیرات کرتے رہا کرو, خرچ کرتے رہا کرو. ایک کھجور بھی دے سکتے ہو نا وہ بھی دیا کرو. اس سے ایک کھجور جو تم اللہ کی راہ میں خرچ کرو گے اللہ تمہارے خرچ کرنے کی وجہ سے تمہارے دل بھی نرم کر دے گا, تمہارے دلوں کی زمین بھی نرم کر دے گا, اور تمہارے لیے جہنم سے آزادی کا بھی فیصلہ فرما دے گا. صدقہ انسان کو جہنم سے بچاتا ہے, برے اعمال اس کے جو ہیں وہ غلطیاں ہو جاتی ہیں صدقے سے, اللہ وہ بھی معاف فرما دیتا ہے. تو فرمایا یخادعون اللہ والذین آمنوا, وہ دھوکہ دینے کی کوشش کر رہے ہیں, یعنی وہ منافقین دھوکہ دینے کی کوشش کر رہے ہیں. باب مفعلہ ہے یخادعون, اس باب کا خاصہ یہ ہوتا ہے کہ اس میں کشمکش ہوتی ہے, یعنی دونوں طرف سے زور لگ رہا ہے, وہ دھوکہ دینے کی کوشش کر رہے ہیں. تو فرمایا اللہ کو اور اہل ایمان کو وہ منافقین دھوکہ دینے کی کوشش کر رہے ہیں. وما یخدعون الا انفسهم, اور نہیں دھوکہ دے رہے مگر صرف اپنے آپ کو. منافق اللہ اور اس کے رسول کو دھوکہ دے سکتے ہیں؟ نہیں دے سکتے. منافق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آ کر جھوٹ بولتے, جھوٹے بہانے بناتے کہ ہمیں اجازت دے دیں, ہم آپ کے ساتھ جہاد میں نہیں جا سکتے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نرم دل تھے, اجازت دے دیتے. پھر وہ اپنے دلوں میں اور آپس میں منافقین فکرے کستے, تانے کستے کہ بھائی یہ کیسے اللہ کے رسول ہیں. اگر انہیں یہ معاذ اللہ وہ بدبخت کہتے ہیں, اگر یہ اللہ کے رسول ہوتے انہیں پتہ نہ چل جاتا ہم تو جھوٹ بول کے جا رہے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان ہے, فرمایا اتقوا فراست المومن, مومن کے فہم و فراست سے ڈرا کرو.
फ़इन्नहु यंज़ुरु बिनूर अल्लाह, मोमिन अल्लाह के नूर से देखता है। एक मोमिन को अल्लाह इतना फ़हम व फ़रासत अता करता है, तो अल्लाह के आखिरी नबी सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़हम व फ़रासत कितना होगा। तो आप सब अपनी नरम मिजाजी की वजह से उनको रुख्सत दे देते, फिर वो इस तरह की बातें करते। अब वो समझते हैं हम धोखा दे रहे हैं, हम कोशिश कर रहे हैं, हम तो इन्हें धोखा दे रहे हैं। अल्लाह फरमाते हैं वमा यख़दऊना इल्ला अनफुसहुम, नहीं धोखा दे रहे मगर सिर्फ अपने आप को, ये किसी का नुकसान नहीं कर रहे मुनाफिक। आप सोचे तो सही, अब तो सब मर गए ना, वो लोग जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में थे वो तो सब मर गए, और सहाबा इकराम भी दुनिया से तशरीफ़ ले गए, वो कामयाब हो गए, अहले ईमान, सच्चे अहले ईमान सहाबा इकराम। और जो उनके साथ ही नमाज़ें पढ़ते थे, उठते बैठते थे, एक ही जमात में बैठते थे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे नमाज़ें पढ़ते थे, लेकिन वो मुनाफ़क़त के बढ़ने की वजह से अब्दुल्ला इब्ने उबई जैसे लोग वो नाकाम हो गए। तो दुनिया की मोहब्बत उनको बदनसीबी में कहाँ तक ले गई। तो फरमाया वमा यशउरून, उन्हें इसका शऊर नहीं है। हकीकत बात यह है कि उन्हें इसका शऊर ही नहीं है कि अपना कितना नुकसान कर रहे हैं। और फरमाया फ़ी कुलूबिहिम मरज़ुन, उनके दिलों में एक रोग है, ये रोग एक बीमारी है, यानी उनके दिलों में एक रोग है। वो रोग क्या है, बीमारी क्या है, किरदार की कमज़ोरी, वीकनेस ऑफ करैक्टर। ये वीकनेस ऑफ करैक्टर की वजह से वो लोग आगे नहीं बढ़ पाए, दीन पर अमल नहीं कर पाए। तो फरमाया फ़ी कुलूबिहिम मरज़ुन, उनके दिलों में रोग है, बीमारी है। फ़ज़ादहुमुल्लाहु मरज़ा, तो अल्लाह ने उनके रोग में इजाफा कर दिया। ये अल्लाह सुब्हानहु व तआला का तरीका है। जो हिदायत के रास्ते पर चलना चाहता है अल्लाह उसके लिए हिदायत के रास्ते खोल देता है। वल्लज़ीना जाहदू फ़ीना लनहदियन्नहुम सुबुलना, अल्लाह पाक फरमाते हैं जो हमारे रास्ते में जिद्दोजहद करता है, स्ट्रगल करता है, हम उसके लिए रास्ते खोल देते हैं। और जो बुराई पर चलना चाहता है अल्लाह फ़ौरन नहीं पकड़ता। कोई गुनाह का काम करना चाहता है अल्लाह मौका देता है, दुनिया है ही आजमाइश की जगह, लेकिन जब पकड़ता है फिर उसकी पकड़ भी बड़ी सख्त होती है। तो फरमाया फ़ज़ादहुमुल्लाहु मरज़ा, तो अल्लाह ने उनके रोग में इजाफा कर दिया। वलहुम अज़ाबुन अलीम, तो उनके लिए दर्दनाक अज़ाब है। बिमा कानू यकज़िबून, बसबब इस झूठ के जो वो बोल रहे थे। व इज़ा क़ील लहुम ला तुफ़सिदू फ़िल अर्ज़, और जब उनसे कहा जाता है कि मत फसाद करो ज़मीन में, जब उन मुनाफिकीन से कहा जाता कि देखो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु दुनिया में तशरीफ़ ले है, इनकी पैरवी करो, तुमने इस्लाम कबूल कर लिया, ठीक ठीक पैरवी करो, ऐसे अमल करो जैसे सहाबा इकराम अमल कर रहे हैं रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन। तो वो मुनाफिकीन कहते क़ालू इन्नमा नहनु मुस्लिहून, वो कहते हैं हम तो इस्लाह करने वाले हैं, हम चाहते हैं भाई आपस में सुलह सफ़ाई रहे, ये क्या ज़रूरत है कुरैश से जंगे करना। तो बस मीठी मीठी दावत देते रहो, सारे ठीक हो जाएंगे, एक दिन आएगा सारे नेक हो जाएंगे, तो बस इस्लाम गालिब हो जाएगा। तो दावत देते रहो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर ज़्यादा खूबसूरत दावत कोई नहीं दे सकता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह का कलाम जितना आला तरीके से लोगों को सुनाते थे, पढ़ाते थे, तो कोई और नहीं पढ़ा सकता। हदीस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अपने फरमान हैं, वो कोई और वैसा नहीं बयान कर सकता। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अल्लाह के रास्ते में तलवार उठाई है, किताल की है। कुछ लोग होते हैं जिनके मुफादात होते हैं, वो अड़ जाते हैं, वो कहते हैं हम नहीं मानेंगे, बात सही है समझ भी आ जाए फिर भी नहीं मानते। वो कहते हैं नहीं, वो जैसे कहा जाता है वो तो उधार खाए बैठे होते हैं, वो कहते हैं हम नहीं मानेंगे। जिनके करोड़ों डॉलर के इंटरेस्टेड हैं वो कहाँ चाहेंगे कि अदल इंसाफ का निज़ाम आए, वो नहीं चाहेंगे। तो उसके लिए भी जिहाद ज़रूरी है। तो फरमाया जब उन्हें कहा जाता है ठीक ठीक दीन पर पैरवी करो, दीन पर चलो, अमल करो, तो वो कहते हैं हम तो इस्लाह चाहते हैं, हम नहीं चाहते कुछ जंगे वगैरह हो, हम तो चाहते हैं बस मीठी मीठी दावत फैलती रहे। तो फरमाया अला इन्नहुम हुमुल मुफसिदून वलाकिन ला यशउरून, आगाह हो जाओ कि हकीकत में यही लोग मुफसिद हैं मगर उन्हें शऊर नहीं है। हकीकत में यही लोग खुद झूठे हैं, ये ना उनके हैं कुफार के, ना ये मुसलमानों तुम्हारे साथ मुखलिस हैं, ये किसी के भी नहीं है। फरमाया वलाकिन ला यशउरून, मगर उन्हें शऊर नहीं है। अक्सर लोग गैर शऊरी तौर पर मुनाफिकत में बढ़ते जा रहे थे। एक तो मुनाफिकीन थे ना जिन्होंने शऊरी तौर पर मुनाफिकत को अपनाया, वो साजिश के ज़रिए साजिश के लिए दाखिल होते इस्लाम में, कहते भाई सुबह के वक्त ईमान का ऐलान कर दो, सारा दिन बैठो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास और देखना सच्चे दिल से इस्लाम नहीं कबूल करना, शाम को काफिर हो जाए। ऐसे यहूदियों ने भी किया, मुनाफिकीन भी उनके ज़ेर असर परवान चढ़ रहे थे। जैसे डॉक्टर साहब फरमाया झाड़ झंकार, वो परवान चढ़ रहा था। तो अब वो लोग उनके बारे में फरमाया वलाकिन ला यशउरून, उन्हें पता ही नहीं है, शऊर ही नहीं है वो अपना कितना नुकसान कर रहे हैं। ईमान कबूल कर लिया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़माना पाया, सहाबा कराम के साथ उठना बैठना था, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान मुबारक से कलामुल्लाह सुनते थे, कितना नुकसान किया अपना। मर तो गए, अब कौन बाकी उनमें से, सब मर गए। ऐसे ही आज भी जो लोग अल्लाह के दीन को समझने के बाद उस पर अमल नहीं करते, उनका भी मामला बड़ा सख्त है। तो जब इल्म आता है ना तो उसका मुहासबा भी बहुत ज़्यादा है। जैसे हदीस मुबारक है ना, वमाज़ा आमिला फ़ीमा आलिमा, जो इल्म था उसके बारे में बता तूने क्या किया। जितना इल्म आता है उतना जवाब भी अल्लाह के यहाँ देना है। तो अल्लाह ताला हमें अमल करने की, जो इल्म हासिल करते हैं उस पर अमल करने वाला बने। फरमाया व इज़ा क़ील लहुम आमिनू कमा आमनन नास, और जब उनसे कहा जाता है ईमान लाओ जैसे दूसरे लोग ईमान लाए, जैसे सच्चे सहाबा इकराम ईमान लाए। देखो अबू बकर सिद्दीक़ को देखो, उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला को देखो,
یہ ایسے لوگوں کی طرح ایمان، علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھو اور سچے صحابہ کرام کو دیکھو، ایسا ایمان لاؤ نا، ایسی پیروی کرو جیسے یہ صحابہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے ایسی تم بھی اطاعت کرو۔ تو وہ کیا کہتے ہیں؟ قالوا انؤمن کما آمن السفہاء، وہ کہتے ہم ایمان لائیں، کیا ہم ایمان لائیں جیسے یہ معاذ اللہ بے وقوف لوگ ایمان لائیں؟ وہ اپنے آپ کو بڑا سمجھدار سمجھتے تھے، ہم تو اپنا مال بھی بچا لیتے ہیں، جان بھی بچا لیتے ہیں، گھر بھی بیٹھے رہتے ہیں، اور معاذ اللہ ثم معاذ اللہ وہ کہتے ہیں، وہ بدبخت منافقین کہتے ہیں یہ بے وقوف ہیں، انہیں تو اپنے گھر کی فکر نہیں ہے۔ جب جہاد کے بارے میں کہا جاتا ہے یہ اپنا مال دے دیتے ہیں، یہ خود بھی ساتھ نکل جاتے ہیں، تو نہ انہیں بیوی بچوں کا خیال ہے نہ اپنے گھر کا خیال ہے۔ تو معاذ اللہ ان منافقین کی نظر میں وہ اس طرح سے وہ باتیں کرتے ہیں کہ یہ کیا ہم ایسے بے وقوفوں کی طرح ایمان لائیں؟ فرمایا الا، آگاہ ہو جاؤ، انہم هم السفہاء ولکن لا یعلمون، وہی بے وقوف ہیں لیکن علم نہیں ہے انہیں۔ اصل بے وقوف وہی لوگ ہیں جو اپنی جان مال بچا کے گھروں میں بیٹھے ہیں اور دین کے تقاضے ادا نہیں کر رہے، اور صحابہ کرام کے ساتھ نکل کر آگے بڑھ کر جہاد نہیں کر رہے، اور اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت نہیں کر رہے، یہی لوگ بے وقوف ہیں۔ اور فرمایا وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا، جب یہ اہل ایمان سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں ہم بھی ایمان رکھتے ہیں۔ ایمان والوں سے ملتے ہیں منافقین تو کہتے ہیں ہم بھی ایمان رکھتے ہیں۔ وَإِذَا خَلَوْا إِلَىٰ شَيَاطِينِهِمْ، اور جب یہ خلوت میں تنہائی میں ہوتے اپنے شیطانوں کے پاس، یہاں شیاطین سے مراد یہود کے بڑے بڑے علماء بھی ہو سکتے ہیں، منافقین کا تعلق تھا ان سے، دوستیاں تھیں، ان کے پاس بھی جاتے تھے فساد پھیلانے کے لیے کہ اب کیا کریں اب کیا کریں، وہاں سے ڈکٹیشن لیتے۔ تو منافقین کے سردار بھی ہو سکتے ہیں اور یہود کے علماء بھی، جب وہ جاتے نا ان کے پاس کہتے ہیں معلوم ہوتا ہے تم تو واقعی مسلمان ہو گئے ہو، وہ کہتے ہیں نہیں ہم تو صرف انہیں دھوکہ دے رہے ہیں، ہم تمہارے ساتھی ہیں، ہم ان کے ساتھی نہیں ہیں۔ ادھر مسلمانوں کے پاس آتے کہتے ہیں ہم تمہارے ساتھی ہیں، ہم تو مسلمان ہیں، ہم ان کے ساتھی نہیں ہیں۔ تو حقیقت میں کیا ان کا معاملہ تھا؟ سورہ نساء میں اللہ پاک فرماتے ہیں، سورۃ النساء کی آیت نمبر 143 میں منافقین کے بارے میں فرمایا مذبذبین بین ذالک، یہ درمیان میں یعنی کفر و ایمان کے درمیان ڈاواں ڈول ہے، لا الہ ہؤلاء ولا الہ ہؤلاء، یہ مذبذب ہو کر رہے گا، نہ ادھر کے ہیں نہ ادھر کے ہیں، اب یہ کسی کے ساتھ ہی نہیں، یہ صرف اپنے دم کے ہیں، یہ کسی کے ساتھ مخلص نہیں ہے۔ تو فرمایا جب یہ تنہائی میں ہوتے وَإِذَا خَلَوْا إِلَىٰ شَيَاطِينِهِمْ، جب یہ تنہائی میں ہوتے خلوت میں ہوتے اپنے شیطانوں کے پاس، قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ، تو کہتے ہم تو تمہارے ساتھ ہیں، انہیں کہتے ہیں ہم تمہارے ساتھ ہیں، إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ، اور ان لوگوں سے تو ہم محض مذاق کر رہے ہیں، ہم ہنسی مذاق کر رہے ہیں، بس ان سے ہم ایمان نہیں لائے۔ اللَّهُ يَسْتَهْزِئُ بِهِمْ، اللہ حقیقت میں ان کا مذاق اڑا رہا ہے، وَيَمُدُّهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ، اور ان کو ڈھیل دے رہا ہے، ان کے عقل کے اندھے پن میں وہ بڑھتے چلے جائیں، اللہ انہیں مدت دے رہا ہے، ڈھیل دے رہا ہے، دیکھیں کہاں تک یہ جاتے ہیں اپنی گمراہی میں۔ فرمایا اولئک الذین اشتروا الضلالۃ بالہدی، یہ وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے ہدایت کے عوض گمراہی خرید لی، یعنی اللہ نے انہیں ہدایت دی، کلمہ پڑھا انہوں نے، لیکن ہدایت کو چھوڑ دیا، گمراہی کو انہوں نے حاصل کر لیا، کس لیے؟ تھوڑے دن کی زندگی کے لیے، تھوڑے مفادات دنیا، تھوڑا مال، تھوڑی دولت، گھر کا آرام، یہ ان کے پاؤں کی بیڑیاں بن گئی، اور انہیں اس دنیا کی آرام نے، دنیا کی محبت نے انہیں اللہ کے راستے میں بڑھنے نہ دیا۔ تو فرمایا فما ربحت تجارتہم، سو نفع بخش نہ ہوئی، نافع نہ ہوئی ان کی تجارت ان کے حق میں، وما کانوا مہتدین، نہ ہی وہ راہ پانے والے ہوئے، نہ ہی وہ ہدایت پانے والے ہوئے۔ مثلہم کمثل الذی استوقد نارا، ان کی مثال ایسے ہے جیسے ایک شخص نے آگ روشن کی، یعنی اب اللہ ایک مثال کے ذریعے سے فرما رہے ہیں کہ ان کی مثال ایسے ہے جیسے ماحول میں پہلے اندھیرا تھا، ہر طرف اندھیرا تھا، کچھ نظر نہیں آ رہا تھا، کسی نے ہمت کی آگ روشن کر دی۔ فرمایا فلما اضاءت ما حولہ، پھر جب آگ نے اس کے سارے ماحول کو روشن کر دیا، یعنی باہر روشنی آ گئی، آگ کی وجہ سے روشنی پیدا ہو گئی ماحول میں، ذہب اللہ بنورہم، تو اللہ نے ان کا نور بصارت سلب کر لیا، وترکہم فی ظلمات لا یبصرون، اور چھوڑ دیا ان کو ان کے اندھیروں کے اندر کہ وہ کچھ نہیں دیکھتے، یعنی ایک تاریک شب میں کسی نے آگ روشن کی، جب باہر ماحول میں روشنی ہوئی تو اندر جو ان کے دل تھا وہ گناہوں کی وجہ سے سیاہ ہو گیا، جیسے ایک حدیث میں آتا ہے جب انسان گناہ کرتا ہے تو دل پہ ایک سیاہ داغ لگتا ہے، دل سیاہ ہوتا ہے، اگر انسان توبہ کر لیتا ہے دل صاف ہو جاتا ہے، پاک ہو جاتا ہے، اگر توبہ نہیں کرتا گناہ پہ گناہ کرتا رہتا ہے دل سیاہ ہوتا رہتا ہے یہاں تک کہ دل سخت ہو جاتا ہے، پھر انسان پر کوئی بات اثر نہیں کرتی۔ لیکن جب بھی انسان سچے دل سے اللہ سے معافی مانگتا ہے اللہ اس کے دل کو صاف کر دیتا ہے، پاک کر دیتا ہے، اس پر ہدایت کی بات اثر کرتی ہے، اس لیے توبہ بڑی چیز ہے، ہر وقت اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے اپنے گناہوں پر معافی مانگتا رہنا چاہیے۔ فرمایا وَتَرَكَهُمْ فِي ذَهَبَ اللَّهُ بِنُورِهِمْ، تو اللہ نے ان کا نور بصارت سلب کر لیا، وَتَرَكَهُمْ فِي ظُلُمَاتٍ لَا يُبْصِرُونَ، اور چھوڑ دیا ان کو اندھیروں کے اندر کہ وہ کچھ نہیں دیکھتے۔ سُمٌّ بُكْمٌ عُمْيٌ فَهُمْ لَا يَرْجِعُونَ، سُمٌّ یہ بہرے ہیں، بُكْمٌ گونگے ہیں، عُمْيٌ اندھے ہیں، فَهُمْ لَا يَرْجِعُونَ سو اب یہ نہیں لوٹیں گے۔ او کصیب من السماء فیہ ظلمات ورعد وبرق، یہ ان کی مثال ایسی ہے جیسے بڑے زور کی بارش برس رہی ہے، آسمان سے اس میں اندھیرے بھی ہیں اور گرج بھی ہے، چمک بھی ہے، یعنی بجلی کی چمک بھی۔ یجعلون اصابعهم فی آذانہم من الصواعق حذر الموت، یہ اپنی انگلیاں اپنے کانوں کے اندر ٹھونس لیتے ہیں
कड़क के खौफ से, मौत के डर की वजह से अपनी उंगलियां अपने कानों में दे लेते हैं। वल्लाहु मुहीतुम बिल काफिरीन, और अल्लाह ऐसे काफिरों का इहाता किए हुए। यकादुल बरकु यख्तफु अबसारहुम, करीब है कि बिजली की चमक उचक ले उनकी आंखें। उल्लमा अज़ा लहुम मशौ फीही, जब चमकती है इन पर तो चलने लगते हैं इसकी रोशनी में। व इज़ा अज़लमा अलैहिम कामू, और जब इन पर तारीकी तारी हो जाती है तो खड़े के खड़े रह जाते हैं। ये एक नक्शा खींचा जा रहा है, यानी कुरान हकीम माँ मुबारका, एक मुबारक चीज़ आसमान से नाजिल हो रही है। तो उसके बाद और ये कुरान जो है किताब मुबारकुन है, बड़ी मुबारक किताब है। तो इसका नज़ूल हो रहा है, लेकिन वो लोग इससे फ़ायदा नहीं उठा पा रहे। क्यों? वो दुनिया को उन्होंने अपना मकसूद बना लिया है, और वो थोड़ा बहुत चलते हैं, जब आसानी देखते हैं थोड़ा बहुत चल पड़ते हैं रोशनी। जब कोई मुश्किल का मामला आता है, दीन का तकाजा आता है, जिहाद करो, निकलो, हिजरत करो, मुनाफिकीन पर ये दो चीज़ें बड़ी भारी हो जाती हैं। एक अल्लाह की राह में निकलना, दूसरा अल्लाह की राह में माल खर्च करना। नमाज भी पढ़ते, मारे बांधे थके टूटे, कहीं पीछे आके कहीं किसी तरह हाज़िरी लगवाने के लिए खड़े हो जाते, लेकिन जब उन्हें कहा जाता निकलो अल्लाह के रास्ते में, उन्हें अल्लाह के रास्ते में निकलना मुश्किल हो जाता। जब उन्हें कहा जाता माल खर्च कर लो अल्लाह की राह में, अल्लाह की राह में माल खर्च करना उनके लिए ये मुश्किल बन जाता। तो ये जो माल खर्च करता रहता है, अल्लाह की राह में कुर्बानियाँ देता रहता है, अल्लाह उसको हिदायत पर चलाता रहता है। तो बड़ा ज़रूरी होता है अल्लाह की राह में खर्च करना, अपना वक्त लगाएं, सेहत लगाएं, जो भी अल्लाह ने नेमतें दी हैं उसे अल्लाह की राह में लगाते रहना चाहिए। फरमाया वलौ शाअ अल्लाहु लज़हबा बिसमइहिम व अबसारिहिम, और अल्लाह चाहता तो उनकी समाअत और बसारत को सल्ब कर लेता। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, बेशक अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है। अल्लाह चाहे तो जो चाहे वो कर सकता है। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर हमारी आज 20 आयात का तर्जुमा मुकम्मल हुआ। अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ है जो हमने पढ़ा है अपनी रहमत से कबूल फरमाए, हम सब के लिए हिदायत का ज़रिया बनाए, और जो हमसे गलती हो जाती है अपनी रहमत से माफ़ फरमा दे। आमीन व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जज़ाकल्लाह जी। अब हमारा ये जो गुफ्तगू हुई है इससे मुतालिक हम थोड़ी बहुत, कोई सवाल हो आपके जहन में, कोई गुफ्तगू, आप कोई बात शेयर करना चाहें तो आप कर सकते हैं। मेरे जहन में ये आ रहा था जो आयत सूरह तौबा की 24 नंबर आपने रेफरेंस दिया है, अहब्बा इलल्लाह व रसूलिही व जिहाद, उसमें जो है ना जैसे आपने फरमाया कि वो जिहाद जो है ना अहब्बा इलल्लाह रसूल, इसका तो सारे कहते हैं नहीं हम करते हैं, ठीक है ना, तो जिहाद में टेस्ट करना चाहिए जी। तो मेरा इसमें ये थोड़ा मैं इजाफा करूँगा, कहने से सिर्फ काम नहीं हो जाता। मैं कहूँ कि अल्लाह से मोहब्बत करता हूँ, रसूल से मोहब्बत करता हूँ, और उनकी बात एक भी मानने के लिए तैयार नहीं। असल चीज़ ये है कि मोहब्बत का पता वहाँ चलता है कि जब किसी की बात मानी जाती है। मेरा बेटा मुझसे मोहब्बत करता है, बात एक भी नहीं मानता, तो उस मोहब्बत का वो ज़ीरो है, वो कोई मोहब्बत नहीं। इसी तरह कोई दफ्तर देखें, कोई ऑफिसर है, अब हम कहें जी हम उससे बड़े दिल से मोहब्बत करते हैं, तो हुक्म उसका एक भी ना माने तो क्या नौकरी से निकाल देगा? फिर सीधी सी बात है। तो इसी तरह इल्लल्लाह अहब्बा इल्लल्लाह व रसूल, इसका मतलब ये है कि जो अहकामात अल्लाह उसके रसूल ने दिए हैं अगर हम उनको मान रहे हैं मनुइन, तो फिर तो हम मोहब्बत के दावे में सच्चे हैं। वरना पूछो तो हर कोई यही कहेगा, लेकिन झूठ बोलते हैं। मोहब्बत का दावा सच्चा उस वक्त होगा जब हम अल्लाह उसके रसूल के अहकामात को मानेंगे, और जिहाद की जैसे उन्होंने बता दी। अब मानने के लिए फिर वही बात कि हुक्म का पता होना चाहिए। अब कोई मेरे दिन में 10 हुक्म है और मेरे बच्चों को पता ही नहीं है तो मानेंगे? जब मैं उनको बताऊंगा तो मानेंगे ना। तो इसी तरह उसके अल्लाह उसके रसूल के अहकामात अल्लाह की किताब में लिखे हुए हैं, हदीस की सूरत में है, उसको हम जितना उसमें गोता लगाएंगे, जितना आगे बढ़ेंगे, हमें वो बातें समझ आती जाएंगी, हम अमल करने वाले बन जाएंगे। जब तक हम इसके अंदर नहीं घुसेंगे, इसको समझने की कोशिश नहीं करेंगे, ऐसे झूठा मूठा दावा हम करते जी हम बात मानते हैं, नमाज पढ़ लिया, रोज़ा रख लिया, ये कोई बात ठीक नहीं है, ठीक है। मतलब ये दावा हमारा सच्चा नहीं है। दावा तभी सच्चा होगा कि हम 100% अल्लाह उसके रसूल के जो अहकामात हैं करने वाले, वरना उन्हें तो कोई ज़रूरत नहीं है। कुछ करने वाले हैं, कुछ ना करने वाले। जो करने वाले हम कर रहे हैं, छोड़ने वाले हम छोड़ रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि हम अल्लाह उसके रसूल से मोहब्बत करते हैं। खाली ईद मिलादुन नबी मिला लेना या मुँह से ये कह देना जी मेरे माँ बाप से, वो दावा झूठा है, और उसके जो अहकामात है वो अमल ना हो रहे हों। अहकामात सारे वही बात दोबारा कर रहा हूँ कि किताबुल्लाह में लिखे हुए हैं, और उसका हमें पता होना चाहिए। जैसे अभी हम पढ़ रहे हैं, जो बात सामने आती गए, जैसे अब कल की हमने पढ़ी कि 3 ग्रोह हैं, एक ग्रोह ने जो बात बताएगी उसकी सिफात भी बताएंगे, वो एक्सेप्टेबल हैं और वो फलाह वाले कामयाब। तो हमें चाहिए कि वो जो बातें बताई गई हैं उसके अपने अंदर जो देखें भाई कौन सी बात मैं मान रहा हूँ, नहीं मान रहा हूँ, नहीं मान रहा हूँ, मानना शुरू कर दे।
इसी तरह कोई छोड़ने वाली बातें होती हैं, अगर मैंने छोड़ी हुई है तो अच्छी बात है, नहीं छोड़ी तो छोड़ना शुरू कर दे, उसका भी इसी किताब से पता लगेगा। दूसरे ने सिरे से इनकार कर दिया, तीसरा वो मुनाफिक का जिक्र है, कुछ उसकी मान ली कुछ उसकी। आज का मुसलमान यही कुछ कर रहा है, कुछ अल्लाह की मान रहा है, कुछ इधर अपने ख्वाहिश नफ्स की मान रहा है। ये बिल्कुल रियलिटी है, चाहे मुझे गुस्सा लगे या कुछ लगे, हकीकत यही है कि हम 100% नहीं मानते, इस वजह से कि हमें पता नहीं है। कुछ बात ये कि पता है लेकिन हमारी दुनिया ख़राब होती है, तो हमारी दुनिया में हम उस दुनिया को बचाने के लिए अल्लाह के अहकामात को पुष्ट से पुष्ट डाल देते हैं। दावा हम अगर करते हैं, मोहब्बत करते हैं, तो वो झूठा है। मैंने ये इसमें इजाफा करना था, इसमें वो गलती कमी कोताही है तो मुझे बता दें, और कोई साथी भी इजाफा करना चाहे तो इसमें। जी सर, और कोई कल के डिस्कशन को आपने ना बैठक एपिसोड 1 का नाम दिया, तो अच्छा टाइटल है, एप्रिसिएशन फॉर यू। मैंने कहा सवाल जवाब लिखे हुए थे, मैंने इनसे पहले कहा सवाल जवाब सेशन 1 2 इस तरह। जी जी, लेकिन आप कहते हैं ठीक चलिए, अगर वैसे होना भी ऐसे चाहिए कि वो अलग हो जाए, वो अलग हो जाए, ज़्यादा बेहतर है। अच्छा, दूसरा सर, जैसे आपने फरमाया ना कि 8 मोहब्बत जो है वो दुनिया की है, और 3 मोहब्बत जो है वो अल्लाह ताला, अल्लाह उसको उसका जिहाद हो गया। और वो 3 मोहब्बतें अगर दुनिया वाली 8 मोहब्बतों पे गालिब आएगी तो तभी हमारी कामयाबी है ना। अब उसमें जो तीसरी मोहब्बत है जिहाद फी सबीलिल्लाह, तो हमारा जिहाद बिन नफ्स जो है वो भी उसी ज़ुमरे में आएगा, ये बता जी। जिहाद के फिर मराहिल हैं, जी। उसके लिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा, डॉक्टर इसरार अहमद साहब का एक बयान है, सोशल मीडिया पे भी पड़ा है, जिहाद फी सबिल, आप उसे सुन लें, वो बहुत डॉक्टर साहब से उसमें कई के मराहिल हैं, फिर ये भी उसे अपने नफ्स के खिलाफ जिहाद। हाँ, ये बिल्कुल ये तो है, क्योंकि ये मेरा तो दिल बहुत कहता अहम है, जिहाद है। मेरा दिल बुराई की तरफ रागे पे मैं छोड़ के अल्लाह की तरफ जाता हूँ, मेरी माँ से मोहब्बत है, मैं उसको इग्नोर करके उधर जाता हूँ, तो मैं जो है वो आपने जिहाद किया। हाँ, ये तो जिहाद में आ जाएगा ना। कंप्लीशन उसी वक्त होगा जिस तरह जो मंजिलें उन्होंने बताई हैं सारी, ये हमें एक टुकड़ा अगर कर लेते हैं तो एक तो आपने स्टेप। और सर एक बात और आपने की आयत के हवाले से कि भी जैसे जैसे कोई इंसान बुराई करता है तो उसके दिल के ऊपर ना एक दाग पड़ जाता है ना, नुक्ता पड़ जाता है, स्याह नुक्ता होता है, जो है जैसे जैसे गुनाह बढ़ते जाते हैं तो दिल स्याह होता जाता है ना। तो इन्फॉर्मेशन के तौर पे थोड़ा सा मैं कर दूं कि निश्तर के एक अपना प्रोफेसर डॉक्टर नूर अहमद नूर तबलीगी जमात के साथ भी वाबस्ता थे, बैरून मुमालिक बहुत ज़्यादा जाते थे। पहले वो कैद आज़म मेडिकल कॉलेज बहावलपुर के प्रिंसिपल रहे, फिर यहाँ HOD थे, हेड ऑफ डिपार्टमेंट थे ना। तो उन्होंने अपना एक किताबचा लिखा था 100 पेशेंट पे, अपनी रिसर्च के मुताबिक। तो वो 100 पेशेंट वो वाले थे जो नोन थे, कि नोन इस सेंस में कि ये बंदा स्याकार है ज़हरी तौर पे, दुनियावी तौर पे, कि ये बंदा नेक है। तो जब उन लोगों की हार्ट की सर्जरी हुई तो वाकई ये चीज़ पाई गई कि जो नेक लोग थे उनके दिल शफाफ थे, और जो ज़हरी तौर पे स्याकार थे, गुनाहगार थे, उनके दिल जो है वो अंदर से ब्लैक ही पाए गए। यानी कि वो इसी बात की तस्दीक एक हो जाती है उनका किताबचा कि भी हर गुनाह के बाद एक स्याह नुक्ता पड़ता जाता है, जैसे जैसे गुनाह बढ़ते जाते हैं हमारा दिल पे हो जाता है, ढांप लेता है जब तक आप हाँ बिल्कुल अच्छी नहीं, ये है हदीस, अब इसका सनद क्या है वो है नहीं सनद क्या है, मैं भेज दूंगा, कहते कल मैं भेज दूंगा। वो तो मेरे पास भी है, अभी मुझे याद नहीं बुखारी की है कि कौन सी बुखारी की भी है, मुस्लिम भी है, 3-4 हाँ दोनों सही है। तो ये उसने किताब लिखी है इसकी जी, रिजवान किताब से खामोश बैठ रहता है नहीं, है, लेकिन था आपको हिस्सा डाले ना अपना रिजवान भाई। मैं ये कहना चाहता हूँ जो इन्होंने जो पहले दिन बयान अलियास किया नाम अलियास साहब ने, जो एक स्वाद का और एक मुशक्कत का, हाँ जी, तो वो भी एज हमारे जहाद फिर नफ्स में आता है ना। हाँ जी, हम एक स्वाद वाला काम को छोड़ के मुशक्कत वाली तरफ जाते हैं, हाँ, तो वो हमारे नफ्स के खिलाफ जहाद होता है। बिल्कुल ऐसे मिसाल के तौर पर हम अगर सर्दियों में वुजू कर रहे हैं सुबह सुबह उठ के, तो वो एक मुशक्कत वाला काम है, अपने बिस्तर को छोड़ और भी हदीस डॉक्टर साहब सुनाते हैं अफजल जिहाद, वो भी यही है कि आप अपने नफ्स से जब भी आपको काम करें तो आपको अल्लाह का हुक्म याद आए, जब भी कोई काम करें आपको अल्लाह का हुक्म याद, क्या अल्लाह ने इसकी इजाज़त दी है तो फिर ठीक है, नहीं दी तो रुक जाए, तो यही जिहाद, ये अपने नफ्स के खिलाफ ये जो है नहीं, बिल्कुल ठीक आपने कहा, बिल्कुल ऐसे ही, क्योंकि वो अल्लाह और उसके रसूल के जब अहकामात मानते हैं तो वो मुश्किल लगती है। तो अगर हमें मुश्किल नहीं बर्दाश्त करते, स्वाद की तरफ जाते हैं तो जाहिर है फिर अहकामात पर अमल नहीं हो सकता ना, फिर जाहिर है तो अगर सवाल का है ना तो फिर तो नहीं मुश्किल है। जो बताया कि जन्नत को मुश्किलात ने घेर रखा है, अल्लाह के छोड़ने का, जहन्नम को आसानियों ने घेर रखा है, जितने आसान काम इंसान करते हैं वो जहन्नम जो है ना उसको घेर रखा है। अगर आसान काम करेंगे तो आगे जो रिजल्ट एंड वो जहन्नम,
یہ لمبی حدیث ہے کافی ہے. اچھا ماشاء اللہ. ہمارے آج مہمان ہمارے بزرگ ساتھی ایم ڈی اے کالونی سے وابڈا ٹاؤن کے پاس سے تشریف لائے ہیں عبدالحمید صاحب. ویلکم جی. سید صاحب کیا نام ہے؟ عبدالحمید صاحب تھوڑا سید عبدالحمید شاہ جی. عبدالحمید شاہ. تھوڑا چلے جی آپ بھی کچھ تھوڑا سا سر آپ کوئی اپنا تعارف کرا دیں. میرا نام بھی سید عبدالحمید شاہ ہے. میرا جو بزنس تھا پہلے پیسٹی سائڈ کا. اچھا اچھا. ایک پین پیسفک کمپنی تھی لیکن ابھی کو 5-6 سال سے چھوڑ دیا. اچھا میں ریٹائرڈ لائف ہی گزار رہا. اچھا. بابڈا ٹاؤن فیس 1 سے وابڈا کے ساتھ ایم ڈی اے کالونی. ایم ڈی ہاؤسنگ سوسائٹی. یہ جو گفتگو سنی آپ نے اس کے بارے میں کوئی آپ بات کریں ماشاء آپ کے اللہ دل اچھا میں ہے. مطلب کہ شہریار خان صاحب سے ہے تو میں کافی آنا بھی چاہ رہا تھا تو لیکن یہ کہ وہ دیر ہو گئی. آج ویسے میں تو جلدی آ گیا تھا. پہلے مسجد میں گیا ہوا تھا. جی ٹائم 5:30 ہو گیا. پہلے 5:15 ہوتا تھا عصر کا ٹائم. آج سے 5:30 ہوتا ہے. 5 میں نماز پڑھ کے پھر مجھے لوکیشن ڈھونڈنے میں تھوڑی سی. اچھا چلو کوئی بات جی. خان صاحب احمد خان صاحب ہمارے اسرے کے نقیب بھی ہیں. بس جی ماشاء اللہ سب بڑی اچھی باتیں کر رہے ہیں. دین کی باتیں ہو رہی ہیں ساری اور اس میں ہمارے نالج میں اضافہ بھی ہو رہا ہے. تو یہ جو جہاد جو نفس کے خلاف جو جہاد ہے نا یہ افضل جہاد. یہ افضل سب سے افضل ترین تلوار اٹھانے سے یہ زیادہ افضل ہے کہ اپنے آپ کو درست کرنا, درست سمت میں رکھنا, اپنی ڈائریکشن صحیح کر لینا. کیونکہ نفس جو ہے نا یہ بڑا سرکش ہے. یہ ہمیں ابھارتا ہے گناہ کی طرف اور اس میں لذت بھی ہے, مزہ بھی ہے. تو اس میں بندے کو دنیاوی مقامات بھی نظر آ رہے ہوتے ہیں لیکن اس کے ساتھ ساتھ بندہ جب اللہ کا خوف کھائے, اللہ سے محبت کرے تو بندہ یہ چیزیں ترک کر دے. تو انسان سے گناہ ہوتے ہیں, خطا بھی ہوتے ہیں, پھر ساتھ ہی وہ توبہ کرے, معافی مانگے اور پھر اپنی اصلاح کرے. یہ ضروری ہے کہ اصلاح کرے اس کے ساتھ. اصل یہی بات ہے کہ وہ جو ہے نا جیسے مشتاق صاحب کہہ رہے تھے کہ دوسرے جہاد ہیں, سارے دوسرے جہاد ہیں حکیم الدین کے لیے, اس میں ظاہر قتال بھی سارا کچھ ہے, اس کے پیچھے بھی نفس ہے. دیکھیں اگر میرا نفس اجازت دے گا تو میں حکیم الدین کی طرف بڑھوں گا, نہیں اجازت دے گا میں نہیں بڑھوں گا. چاہے قتال ہے, خرچ ہے, اللہ کی توفیق سے, لنک اس کا ادھر ہی, اللہ کی مشیت اس میں ہے کہ بندہ کوشش کرے. ہاں بالکل, آگے اللہ کی توفیق ہوتی ہے تو بندہ یہ کام کر نیک اچھے اعمال کر سکتا ہے. اور اس کو قرآن میں بیان کیا گیا کہ اس بندے کو دیکھا جو اپنے خواہش نفس کی پیروی کرتا ہے. 2 دفعہ وہ بھی آیا ہوا ہے. وہ ہر چیز کے پیچھے یہی خواہش نفس, اس کے پیچھے وہی دنیا کی لفظ سواد. جدھر اس کو مزہ آتا ہے وہ اس طرف جو ہے نا وہ ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, وہ آپ کا سوال سر پہلے دن سے کھڑا ہے. وہ میں بات ہی وہی میں حقیقت ہے, یہ حقیقت ہے کہ وہ اس کو سواد جدھر, اگر اس کو سواد اللہ اس کے رسول کے احکامات کی طرف آ رہا ہے جو کہ بتایا گیا اس میں تو پھر وہ اس کا ادھر ہو جائے گا. اگر وہ نہیں آ رہا, اس کو پتہ نہیں ہے, تو پھر الٹا راستہ شیطان کا. نئی ماسٹر صاحب کا نا گیسٹ آنا تھا تو یہ اپنے گھر کی طرف جا رہے تھے نا. اچھا. تو پھر میں نے نقد وصولی کے لیے میں ان کے پیچھے گیا. میں نے کہا گاڑی میری تو ادھر ہے, آپ ادھر ہیں, تو کہنے لگے گیسٹ کی وجہ سے. لیکن پھر میں نے جب بات کی تو یہ فوراً آ گئے کیونکہ سواد اس سائڈ پہ ان کو آیا. تو انہوں نے کہا جی موبائل ہے, مہمان آ جائے گے گھر. وہی بات ہے, مہمانوں کا سواد تولنا پڑ گیا نا ان کو. تو انہوں نے کہا ادھر زیادہ ادھر آ گئے بھائی, یہی بات ہے. اور تجھے یہ آپ دنیا کی مثال دیکھ رہو, آپ ایک کالونی میں ایک ہی لائن میں کسی کا کوئی ڈیزائن, کسی کا کوئی ڈیزائن ایک جیسا نہیں ملتا. پر جس کو جدھر سواد آتا ہے وہ اس طرح بنا لیتا ہے. میں کو آیا جی ایسے کریں, اس کا آیا ایسے کریں, اس کا, یہ ساری چیزیں سواد کے گرد گھوم رہی. ٹھیک ہے جی ماشاء اللہ. آج الحمدللہ یہیں تک ہم رکھتے ہیں, زندگی رہی تو پھر اب انشاءاللہ سوموار والے دن سے ہمارا پھر یہ کلاس ہوگی. جزاک اللہ. سبحانک اللہم, ساتھیوں کا بہت شکریہ, مہربانی. دعا کچھ کروا لیا. سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک.